बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के तनाजुर में। इस वक्त पाकिस्तान की 3 बड़ी सियासी जमातें आज़ाद कश्मीर के सियासी मैदान में नंबर आज़मा हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। एक अमूमी तज्जिया हमेशा से ये गालिब रहा है आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के तनाजुर में कि इंतखाबात चाहे आज़ाद कश्मीर में हो या जैसे कि माजी में 2 या 3 इंतखाबात जो हैं वो गिलगित बल्तिस्तान में हो चुके हैं। इन इंतखाबात में अमूमी तौर पे वही जमात जीतती है जिसकी इस्लामाबाद में हुकूमत होती है, क्योंकि ये इसका जो इंतज़ामी ढांचा है और जो मालियाती स्ट्रक्चर है उसको चलाने के लिए ज़रूरी है कि कश्मीर में, आज़ाद कश्मीर में वही हुकूमत हो जिसकी इस्लामाबाद में हुकूमत हो। यही वजह है कि जब 2008 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तो हमने वहाँ आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत देखी। जब हमने 2013 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत इस्लामाबाद में देखी तो आज़ाद कश्मीर में भी फिर हमने मुस्लिम लीग नून की हुकूमत देखी। अब जिस वक्त आज़ाद कश्मीर में आम इंतखाबात हो रहे हैं तो ख्याल यही है कि वहाँ तहरीक इंसाफ की हुकूमत होगी। इसकी एक बड़ी वजह है कि आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात को अगर आप देखें तो वहाँ इंतखाबात जमाती बुनियादों से ज़्यादा बरादरियों की बुनियाद पर लड़ा जाता है और वहाँ जो मजबूत बरादरियाँ हैं वही फ़ैसला कुन किरदार अदा करती हैं। और ये जो बड़ी बरादरियाँ हैं ये अमूमी तौर पर देखती हैं कि इस्लामाबाद में किसकी हुकूमत होती है। इसी वजह से फिर वो अपनी सियासी वफादारियाँ भी तब्दील करते हैं। हाल ही में जो इंतखाबात हो रहे हैं उसमें हमने देखा है कि हुक्मरान जमात, जो उस वक़्त की हुक्मरान जमात थी, आज की नहीं, यानी मुस्लिम लीग नून जिनकी पिछली हुकूमत थी, उसके बड़े बड़े जिसे कहते हैं सियासी नाम वो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बन चुके हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। इसी तरीके से वहाँ हम ये देख रहे हैं कि जो पोलराइजेशन है वो बहुत बढ़ गई है। मरियम नवाज़ ने बहुत बड़े जलसे किए हैं और वो यकीनी तौर पे लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो करने का हुनर भी जानती हैं, फ़न भी जानती हैं और वहाँ वो बड़ी ज़ोरदार तकरीरें कर रही हैं। लेकिन बड़ी दिलचस्प बात यह है कि अब उनकी तकरीर का जो महवर है वो इस्टेब्लिशमेंट नहीं है बल्कि इमरान खान है और वो मुसलसल इमरान खान को टारगेट करके तकरीर कर रही हैं। माजी में वो अपनी तकरीरों में इमरान खान से ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट या सेलेक्टर्स को तनकीद का निशाना बनाती है। लेकिन मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम में हम देख रहे हैं कि मरियम तो गालिब हैं लेकिन जो पार्टी के सदर हैं शहबाज शरीफ वो पीछे चले गए और कहा यह जाता है कि शहबाज शरीफ जो है वो मरियम के बयानिए से कोई ज़्यादा खुश नहीं है और यही वजह है कि दोनों मुश्तरका जलसों में नहीं आ रहे। अब कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ 1-2 जलसों में आएंगे लेकिन वो आते हैं या नहीं आते ये देखना होगा। अलबत्ता बयानिए के कॉन्टेक्स्ट में 2 मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव जो हैं वो हमें मुस्लिम लीग नून के कॉन्टेक्स्ट में देखने को मिल रहे हैं। पीपल्स पार्टी भी वहाँ पर एक सेकंड बड़ी जमात के तौर पे देखी जा रही है। जो इब्तदाई सर्वे आ रहे हैं हुक्मरान जमात पीटीआई के बाद पीपल्स पार्टी के नंबर ज़्यादा नज़र आते हैं। वहाँ बिलावल ने भी बड़ी ज़ोरदार कैंपेन की है लेकिन बिलावल ने अपनी कैंपेन में ज़्यादातर तनकीद इमरान खान और PMLN को की है, यानी वो PMLN के ऊपर भी गरज बरस रहे हैं जबकि PMLN उनका जवाब देने की बजाय टारगेट सिर्फ इमरान खान को करे। अब बिलावल क्योंकि अमेरिका चले गए और ख्याल है कि वहाँ पे आसफा भुट्टो कुछ जलसों से खिताब करेगी। हुक्मरान जमात जिसने इसको अपनी अना का मसला बनाया हुआ वो भी बहुत ज़्यादा इन है और उनके बाद वुज़रा जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव भी नज़र आ रहे हैं और कुछ बदमज़गी भी पैदा की है। अमीन गंडापुर ने जिस अंदाज से नोट वहाँ पे लोगों में बांटने की कोशिश की है वो वीडियो भी आई है जो वाकई शर्मनाक है। इसी तरीके से इस्लामाबाद के बाद वुज़रा जो है वहाँ जाकर जो अंदाज़ इख्तियार कर रहे हैं वो भी तनकीद के ज़ुमरे में आता है। अब सवाल जो है सबसे इम्पॉर्टेंट वो ये है कि वहाँ कश्मीर का जो इशू है वो दब के रह गया और इल्ज़ाम तराशियाँ इस हद तक आगे बढ़ गई हैं कि मरियम नवाज़ अपनी हर तकरीर में ये कहती हैं कि इमरान खान ने कश्मीर का सौदा कर लिया और मोदी के साथ जो है कश्मीर का सौदा किया जा चुका है। यही इल्ज़ाम बिलावल भुट्टो भी लगाते हैं और यही इल्ज़ाम PTI वाले इन जमातों के ऊपर लगा रहे हैं जिससे काफ़ी तलखी देखने को मिल रही है। हालांकि ये मौका ऐसा था जब आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में ज़्यादा बात जो है वो मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर होनी चाहिए थी
مودی پر زیادہ تنقید ہونی چاہیے تھی۔ 370 اور 35A کے بعد جس بدترین انداز میں وہاں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اس پر بات ہونی چاہیے تھی، لیکن ہم کتنے بدقسمت لوگ ہیں کہ یہیں بیٹھ کے اپنے آپ کو ایک دوسرے کو ملک کا دشمن، کشمیر کا دشمن، کشمیر سے غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹ رہے ہیں۔ اور یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمارے اس طرح کے انتخابی جلسوں میں غداری کے سرٹیفکیٹ بٹتے ہیں، جو ایک اچھا عمل نہیں ہے۔ کوئی بھی جماعت، چاہے وہ حکمران جماعت ہے یا اپوزیشن جماعت، اس کو اس طرح کی سیاست سے گریز کرنا چاہیے۔ جو ایشوز ہیں وہاں کے، اس پر بات کرنی چاہیے۔ اور یہ یاد رکھیے کہ آزاد کشمیر میں 5 سال مسلم لیگ نون کی حکومت رہی ہے۔ آج جب مریم وہاں گورننس کا رونا روتی ہیں تو پھر جواب دہ کون ہے؟ جواب دہ تو مسلم لیگ نون ہے۔ 5 برس تو آپ کی حکومت رہی ہے، آپ نے وہاں کیا کچھ کر دیا جس سے ووٹر آپ کے ساتھ مطمئن ہو؟ یہ سوال بھی تو پھر مریم کو اپنے آپ سے کرنا چاہیے نا۔ وہ ضرور عمران خان پہ تنقید کریں، ایشوز کی بنیاد پہ تنقید کریں، لیکن خدا را کشمیر کے ایشو کو متنازع نہ بنائیں۔ اور میں ہمیشہ سے یہ کہتا رہا ہوں کہ جس کے پاس یہ ایویڈنس ہے، شواہد ہے کہ عمران خان کی حکومت نے یا اسٹیبلشمنٹ نے کشمیر کا سودا کر لیا ہے اور کشمیر جو ہے وہ ہم نے وڈرا کر لیا اپنے اس پرانے موقف سے، تو پھر اس کے شواہد سامنے آنے چاہیے۔ کیونکہ عمران خان صاحب یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ تو بڑے واضح طور پہ بار بار کہہ رہی ہے کہ ہندوستان کے ساتھ تعلقات کی درستگی اسی صورت میں ہو سکتی ہے جب مقبوضہ کشمیر میں جو کرفیو ہے اس کا خاتمہ ہوگا، 370 اور 35A جو ہے اس کا خاتمہ کیا جائے گا اور اس کی ریاستی حیثیت کو بحال کیا جائے گا۔ عمران خان کے بقول اس کے بغیر کسی قسم کے ڈائیلاگ ہندوستان کے ساتھ نہیں ہو سکتے۔ ایک طرف حکومت کا یہ موقف ہے اور دوسری طرف اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ عمران خان کشمیر کا سودا کر چکے ہیں۔ یہ ایک تضاد کی بات لگتی ہے۔ لگتا یہ ہے کہ انتخابی جلسوں میں شاید اسی قسم کے نعرے لگا کر ہم ووٹروں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور ایک اور بڑی ایک اہم بات آزاد کشمیر کے شفافیت کے پر مبنی انتخابات کے بارے میں سامنے آ رہی ہے، اور بڑا زور دے کے کہا جا رہا ہے کہ وہاں انتخابات شفاف نہیں ہو رہے۔ لیکن سوال تو یہ ہے کہ وہاں انتخابات کون سے شفاف ہوئے تھے؟ جب مسلم لیگ نون کی 2013 میں حکومت تھی اسلام آباد میں، کیا انہوں نے وہاں پہ شفاف الیکشن کروائے تھے؟ کیا ان کے وفاقی وزراء وہاں مداخلت نہیں کر رہے تھے؟ پیپلز پارٹی کی جس وقت اسلام آباد میں حکومت تھی، کیا وہ مداخلت نہیں کر رہے تھے؟ اور آج اگر PTI مداخلت کر رہی ہے تو نیا کیا ہے؟ اس لیے کہ ہمارے ہاں تو کسی نے کچھ سیکھا نہیں ہے۔ ہم نے نہ الیکشن کمیشن کو مضبوط بنایا ہے، نہ ان کو مربوط کیا، نہ ان کو خود مختاری دی، نہ ان کو مالی اختیارات دیے، اور نہ انہوں نے اپنی رٹ کو اس طرح سے مضبوط کیا جس طرح سے قانون کہتا ہے۔ تو یہ ہمارے ہاں ایک پرابلم ہے الیکشن کی شفافیت کے بارے میں، اور یہی وجہ ہے کہ آزاد کشمیر کے جب انتخابات ہو جائیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ یہی دونوں بڑی جماعتیں پیپلز پارٹی اور PMLN انتخابی دھاندلی کا نعرہ لگا کر پھر شور بلند کرنے کی کوشش کریں گی۔ لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ کاش ہماری سیاست ایک ذمہ دارانہ انداز میں آگے بڑھتی اور ہم کشمیر کاز کے اوپر کم از کم پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون اور PTI ایک موقف اختیار کرتے، کیونکہ ان کے ایک موقف نہ ہونے کا براہ راست فائدہ جو ہے وہ ہندوستان اٹھا رہا ہے۔ ہندوستانی میڈیا میں جس طریقے سے بلاول کی اور مریم کی تقاریر دکھائی جاتی ہیں اور کہا جاتا ہے کہ کشمیر پر ہم سودا کر چکے ہیں، تو وہ پاکستان کی دوملی سیاست کو بڑے نمایاں طور پر پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھیے پاکستان کے سیاستدان، پاکستان کی سیاسی جماعتیں تو کشمیر پر تقسیم ہیں، اور اس تقسیم کا نقصان جہاں پاکستان کو ہو رہا ہے وہاں کشمیر کی جو آزادی کی جدوجہد ہے اس کو بھی پہنچ رہا ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں الیکشن تو ہو جائیں گے، انتخابی نتائج بھی آ جائیں گے، حکومت بھی بن جائے گی، الزام تراشی کا کھیل بھی آپ کو سامنے نظر آ جائے گا، لیکن اس پورے کھیل میں ہم سب لوگ جتنے سیاسی فریق ہیں اگر انہوں نے اپنے انداز سے کشمیر کاز کو نقصان پہنچایا ہے تو ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ اور یہ بدقسمتی ہے کہ ہم اپنی ذاتی سیاست، اپنی خاندانی سیاست اور اپنی اقتدار کی سیاست کو بنیاد بنا کر جو قومی اہم مسائل ہیں جن میں بالخصوص کشمیر کا مسئلہ شامل ہے، بھارت کے ساتھ تعلقات کے معاملات ہیں، اس پر بھی ہم سیاست کرنے سے گریز نہیں کرتے۔